जस्टिस बाबर सत्तार बार बार जो ख़त भी लिख रहे हैं और उन्होंने कहा कि उनको उन पर प्रेशर डाला गया कि आप जो ऑडियो लीक्स केस है उससे हट जाएं। बिल्कुल किसी तरह से भी नज़र नहीं आ रहा कि ये कोई जज ऐसा जज है जो मुस्लिम लीग नून या किसी पार्टी के मफादात को सामने रख कर बात की जा रही है। जस्टिस शहजाद साहब ने 7 और दिए ट्रिब्यूनल जजेस को नॉमिनेट किया। ये इलेक्शन कमीशन इनको नोटिफाई करे ताकि ये जो इंतखाबी ज़रदारियाँ हैं ये जल्द अज जल्द तय हों, लेकिन इलेक्शन कमीशन इस पर बैठ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ, आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। इम्पॉर्टेंट 2-3 चीज़ें हैं जिस पर बात करूँगा, लेकिन इन तमाम चीज़ों का ताल्लुक़ अदलिया से है और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जजेस ने ये बात ठान ली है कि आइन और कानून की पासदारी वो ख़ुद भी करेंगे और यही एग्जेक्टिव से और पार्लियामेंट से, एस्टैब्लिशमेंट से, सबसे वो यही काम करवाएंगे कि कानून और आइन के मुताबिक सब चीज़ें हों। जो इस वक्त मुकदमात चल रहे हैं, आज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में एक बड़ा अहम मुकदमा फरहाद अहमद शायर जो गायब हैं, जिनके बारे में ये शक किया जा रहा है कि वो पाकिस्तान की किसी एजेंसी के हवाले किए गए, उनके केस पर बड़ी इम्पॉर्टेंट आज ऑब्जर्वेशंस भी आई और कल सेक्रेटरी दाखिला को और सेक्रेटरी डिफेंस को जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने तलब कर लिया है। पूरी तफसील मैं आपको बताता हूँ। इसके अलावा जस्टिस बाबर सत्तार बार बार जो ख़त भी लिख रहे हैं और उन्होंने कहा कि उनको उन पर प्रेशर डाला गया कि आप जो ऑडियो लीक्स केस है उससे हट जाएं। वो बात भी मंजर आम पर आई और उस पर भी गुफ्तगू हो रही है। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 तौहीन अदालत की प्रोसीडिंग्स भी हो रही हैं। ये सब जो मैंने अभी ज़िक्र किया ये लोगों को सब पता है, लेकिन एक और डेवलपमेंट है, एक और अदालत है जहाँ पर इस वक्त बिल्कुल आइन और कानून की जंग लड़ी जा रही है। मैं बात कर रहा हूँ लाहौर हाई कोर्ट की, लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मलिक शहजाद की। मलिक शहजाद साहब, अगर उनके हम बैकग्राउंड पर नज़र डालते हैं तो वो जब वकील थे, पॉलिटिक्स में बहुत एक्टिव थे, सियासी मामलात को बड़े भरपूर अंदाज में समझते हैं और वो मुस्लिम लीग जो लॉयर्स फोरम है उसके ऑफिस बेरर थे। और जब हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस उनको बनाने की बात हो रही थी, सीनियरिटी में जब वो नज़दीक आ रहे थे, तो बहुत स्पेकुलेशन थी कि शायद अब लाहौर हाई कोर्ट से बिल्कुल पीटीआई को कोई रिलीफ नहीं मिलेगा, अब शायद लाहौर हाई कोर्ट में आप ये समझें कि मुस्लिम लीग नून आके बैठ जाएगी। लेकिन मलिक शहजाद जैसे ही चीफ जस्टिस बने हैं, उन्होंने जिस तरीके से कंडक्ट किया और कानून और आइन के मुताबिक चलते हुए हर चीज़ को मेरिट पर उन्होंने डिसाइड करना शुरू किया, तो एक बड़ी खुशगवार हैरत है। लोगों में एक बहुत ही एक इस तरह के जज्बात हैं कि यानी पीपल आर वेरी हैप्पी, लॉयर्स आर वेरी हैप्पी। मैं 2-3-4 चीज़ें वो आपके सामने पेश करूँगा जिसमें आपको ये अंदाज़ा होगा कि किस तरह सिर्फ कोई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस नहीं है या सुप्रीम कोर्ट में ये बात नहीं है या पेशावर हाई कोर्ट में ये नहीं है, लाहौर हाई कोर्ट किसी से पीछे नहीं है। और अभी जो आज जो ख़ास तौर पर हम शुरू करते हैं मुकदमे से, जो वहाँ पर जजेस तैनाती का मामला है, रिकमेंड किए नेम चीफ जस्टिस ने जजेस तैनाती के लिए और पंजाब हुकूमत से कहा कि असामियाँ खाली हैं, अदालतों में काम बढ़ा हुआ है, तो आप मेहरबानी करके जजेस की तैनाती करें। लेकिन क्योंकि आपको पता है हमारी पॉलिटिकल गवर्नमेंट तो फिर अपनी मर्ज़ी के जजेस तैनात करना चाहती है, तो उस पर उन्होंने कुछ लितो लाल से काम लिया और इस पर और वज़ीर आला से मिलने की भी ख्वाहिश का इज़हार किया। चीफ जस्टिस से मिलने के लिए वज़ीर आला ने भी ख्वाहिश का इज़हार किया और जो वहाँ पर सीनियर वज़ीर हैं मरियम औरंगज़ेब, उन्होंने भी। लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि चैम्बर में मुलाकात नहीं होगी, जिसने भी मिलना है आके खुली अदालत में दरख्वास्त दे और बात करे। तो आज हेयरिंग थी, टाइम दिया था उन्होंने, लेकिन आज भी सूबाई हुकूमत ने जजेस के नाम फाइनल नहीं किए, जिस पर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये काम आज आपको करके आना चाहिए था एडवोकेट जनरल साहब। तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल, हमें कोई इतराज़ नहीं है, जो भी नाम दिए हैं जज साहब ने, आपने हम उसको उसके मुताबिक तैनाती कर देंगे, लेकिन हमें कुछ थोड़ा सा टाइम चाहिए। तो जज साहब ने कहा कि अगर आप कहते हैं
تو میں ابھی کر دیتا ہوں حکومتی کمیٹی کو آرڈر، تو آدھے گھنٹے کے اندر اندر سارے ممبر آ جائیں گے اور آپ نام جو ہے وہ فائنل کر لیں گے. تو آپ کابینہ سے سرکولر کے لیے منظوری لے سکتے تھے اگر اجلاس نہیں ہوا. یعنی اس بات کا کوئی جواز ہی نہیں ہے کہ بار بار آپ کو موقع دیے لیکن آپ ججز کی تعیناتی نہیں کر رہے. تو پھر انہوں نے آرڈر کیا کہ یہ تعیناتی کر کے بتایا جائے، وگرنہ پھر جو صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں ان کو طلب کر لیا جائے گا. تو بہت ہی ایک بالکل کسی طرح سے بھی نظر نہیں آ رہا کہ یہ کوئی جج ایسا جج ہے جو مسلم لیگ نون یا کسی پارٹی کے مفادات کو سامنے رکھ کر بات کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ ایک اور جو ایشو جو بڑا ایک امپورٹنٹ ایشو ہے، الیکشن کمیشن نے 2 ٹریبیونل دیے تھے پنجاب کے لیے اور 300-350 سے زیادہ نشستیں ہیں جن پر انتخابی عذرداری ہیں. تو وہ تو 2 ٹریبیونل جو تھے وہ تو شاید 5 سال میں بھی ان کا فیصلہ نہ کر سکتے. تو جسٹس شہزاد صاحب نے 7 اور دیے ٹریبیونل ججز کو نامینیٹ کیا اور کہا کہ یہ الیکشن کمیشن ان کو نوٹیفائی کرے تاکہ یہ جو انتخابی عذرداریاں ہیں یہ جلد از جلد طے ہوں، کیونکہ یہ عوام کے نمائندوں کا معاملہ ہے. لیکن الیکشن کمیشن اس پر بیٹھ گیا. کیوں؟ جو ججز انہوں نے نامینیٹ کیے وہ بڑے بہت ہی آنیسٹ اور ان کی شہرت ایسی کہ وہ قانون اور آئین کے مطابق ہی کام کرتے ہیں. اب مثلا پنڈی کے لیے جسٹس وقاص مرزا کا نام، اور سب جانتے ہیں کہ جسٹس وقاص مرزا کی شہرت کیا ہے. تو راول پنڈی پورے ڈویژن میں جو بھی 2 نمبری کی گئی فارم 45 فارم 47 کی، وہ تو اگر وقاص مرزا صاحب کا نوٹیفیکیشن ہو جائے تو وہ تو اس کو 6 مہینے میں بالکل سارے معاملے کو کلیئر کرتے. تو وہاں پر جو لاہور ہائی کورٹ ہے، پھر اس کے بعد جو دہشت گردی کی عدالت کے جو ججز ہیں ان کی تبدیلی کے لیے حکومت دباؤ ڈال رہی تھی، بالکل نہیں کیا چیف جسٹس صاحب نے. اور اپنی جو عدلیہ ہے، ماتحت عدلیہ ہے، اس کے بھی پیچھے آ کر کھڑے ہو گئے ہیں اور آئین اور قانون کے مطابق بات کر رہے ہیں. تو آپ آج کسی بھی انڈیپینڈنٹ لائر سے بات کریں، کسی بھی انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ سے بات کریں، دے آر آل فل پریز، دے آل ہیو فل پریز فار ملک شہزاد احمد. انہوں نے بالکل پارٹی لائن سے ہٹ کے، اپنی پسند ناپسند سے، ذاتی پسند ناپسند سے ہٹ کے آئین اور قانون کے مطابق تمام فیصلے کیے ہیں. تو یہ اس لیے میں نے اس بات کا ذکر کیا کہ بہت سارے میڈیا میں، سوشل میڈیا میں بھی ان کا اس انداز میں ذکر نہیں کیا جا رہا. 6 ججز کا زیادہ ذکر ہو رہا ہے. اور پھر ابھی جو میں کیس بتا رہا ہوں اس نے میڈیا میں بڑی ہائپ لی ہے محسن اختر کیانی صاحب کی. کل انہوں نے فرحاد جو لاپتہ کیس ہے اس میں سیکریٹری داخلہ کو بلا لیا ہے، سیکریٹری ڈیفنس کو بلا لیا ہے. انہوں نے آج بار بار کہا وزارت دفاع کے نمائندے سے کہ آپ کہیں کہ آپ کے پاس نہیں ہے تو میں پٹیشن خارج کر دیتا ہوں. ایک طرف آپ کہتے ہیں ہمارے پاس نہیں ہے فرحاد، اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ مقدمہ واپس لے لیں تو وہ واپس آ جائے گا. تو یہ چیز نہیں چلے گی. اور پھر انہوں نے خاصے آج بڑی خفگی کا اظہار کیا. جو کچھ انہوں نے کہا میں اس کو ریپیٹ نہیں کر رہا. میرا مقصد کوئی جو اس وقت کوئی جو آگ پر تیل پھینکنا نہیں ہے. میں بالکل سمجھتا ہوں کہ ہمارے ادارے ہمارے لیے بہت محترم ہیں، لیکن ان کے اندر جو انڈیویجولز کے ایکٹس ہیں، اگر جج صاحب ان کے بارے میں کوئی ریمارکس دیں تو پھر وہ مجبور ہم ہو جاتے ہیں اس کو ہم بیان کرنے کے لیے. لیکن میں آئی شو ریسٹرین، میں اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جاتا. لیکن کل کا دن بھی بہت اہم ہے اس حوالے سے جو فرحاد احمد کا معاملہ ہے، کیونکہ یہ کہا محسن اختر کیانی صاحب نے کہ دونوں سیکریٹریز کا لائیں گے اور اگر معاملہ یہاں پر نہیں نپٹا تو میں وزیر اعظم کو بھی طلب کروں گا. تو عدلیہ جو ہے اس وقت اس کا جو کردار ہے، جس طرح وہ آئین اور قانون کے مطابق بہت ساری جگہوں پہ چیزیں چل رہی ہیں، تو ڈیفینیٹلی یہ ایک بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ ہو سکتا ہے. اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ نگہبان.